अजीज़ नाजरीन ग्रामी दोस्तों साथियों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और ख़ास कर मेरी दुआ है कि आपको अल्लाह ताला की पाकज़ात इन अयाम में जो अफरा तफरी के नाम से पुकारे जा रहे हैं, समझे भी जा रहे हैं, हकीकत पर मबनी भी हैं, सेहत और तंदरुस्ती और उम्र की दराजी अता करें। आज हम थोड़ा सा अपने मुआशरे को, किसी भी मुआशरे की जो खुशहाली है या बदहाली है, आज उनके अनासर बाकायदा तौर पर जानेंगे, उनको पहचानेंगे कि किसी भी मुआशरे की बदहाली में या खुशहाली में कौन से ऐसे अनासर हैं जो अपना किरदार वो अदा करते हैं, और हमारा मुआशरा, इसका हम तज्जिया करेंगे कि हमारा मुआशरा खुशहाली की तरफ जा रहा है या बदहाली की तरफ जा रहा है। जो हुकूमती अदारे हैं, हुकूमती दावे हैं, हमारे जो अवाम है, मुआशरे का जो चाल चलन है वो बदहाली की तरफ लेकर जा रहा है या कि खुशहाली की तरफ लेकर जा रहा है। आज हम इसका मुख्तसर तौर पर और मजमूई तौर पर जायज़ा लेने की कोशिश भी करेंगे। तो नए सामीन नाज़रीन से गुजारिश है जो हमारे नए चैनल पर आए हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियो बआसानी आप तक पहुँचती भी रहे। अगर इस चीज़ को समझने से कबल हम मेन एक लफ्ज़ पर गौर करेंगे जो हमारे पास लफ्ज़ आता है, जो शऊर के एतबार से है, जिसको हम इल्मी निगाह से भी जानते हैं या इसको इल्म भी कहते हैं, यानी शऊर और शोर। ये अक्सर औक़ात हमारे मुआशरे का अलमिया है कि इनको मिक्स कर दिया जाता है, हालांकि ये दो लफ्ज़ अलग अलग हैं। यानी अब ये हमारे पास एक लफ्ज़ आ जाता है शोर का और एक लफ्ज़ हमारे पास आ जाता है वो है शऊर का। अक्सर ये मेरे मुआशरे का अलमिया है कि इनको इकट्ठा कर दिया जाता है, जबकि इनकी जो हद निगाह है, हद अहमियत है, वो एक दूसरे से अलग अलग और दूर के एतबार से पहचानी जाती है। यानी शऊर और शोर का। अब ये शऊर और शोर में सिर्फ एक फ़र्क है जो कि आइन के नाम से पुकारा जाता है, और वो जो आइन है ना, वो यही इल्म और अकल के एतबार से समझी जाती है जो कि इंसान होने के नाते खुदा ने हमें अता किया हुआ है। अब इस एतबार को देखा तो ये इल्म जिसके पास होता है, इसका एक गलत इस्तेमाल होता है और एक दुरुस्त इस्तेमाल होता है। अब शऊर की बुनियादी तौर पर वो दो किस्में हमारे पास आती हैं। अब एक जो किस्म हमारे पास आती है वो मनफी शऊर के एतबार से आती है, जिसे आप नेगेटिव कहते हैं। नेगेटिव कहते हैं, गलत उसका जो इस्तेमाल है उस तरीके से कहते हैं। और दूसरा हमारे पास आता है वो मस्बत शऊर के नाम से। अब इन दोनों का जो जमीन आसमान का फर्क है। अक्सर औकात आप जिस मुआशरे का हिस्सा हैं या जिस मुआशरे में मैं रहता हूँ, आप रोजमर्रा जिंदगी बसर करें, उसके अंदर जिस तरह हमने ये देखा, इन दोनों अल्फाज का मिक्सअप कर दिया जाता है, इनको इकट्ठा कर दिया जाता है, जबकि यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ देखने को नजर आ रहा है। आप सियासी मैदान की बात देख लें, आप जो मुआशरती मैदान की बात देख लें, आप तालीमी मैदान की बात देख लें, आप तिजारती मैदान की बात है, किसी फील्ड की भी बात अगर आप करें तो हमें यहाँ पे पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर इनका मिक्सअप यानी इकट्ठा हुआ वो दिखाता नजर आता है, जो कि हमारे लोगों की वो नाअहली बुज़दिली की बेहतरीन मिसाल हमारे सामने आती है। अब इस मनफी अंदाज को देखें, जो मनफी शऊर के एतबार से अब इसका रिजल्ट क्या होता है, ये चीज़ भी हम तफसील के साथ जानते हैं। जो मनफी शऊर की इवज़ कौन से ऐसे अनासर हैं या इनका कौन सा जो रिजल्ट है, यानी अब इसको सिंपल से कर लें तो इसका जो नतीजा हमारे सामने आखज होता है ना, जिसको हम अंग्रेजी के अंदर रिजल्ट के नाम से पुकारते हैं। अब मनफी शऊर का नतीजा क्या निकलता है, वो है सबसे हमारे पास वह है अना के एतबार से, जिसे हम तकब्बुर कहते हैं यानी ईगो कहते हैं। फिर दूसरे नंबर पे हमारे पास आती है शख्सियत परस्ती, यानी शख्सियत परस्ती, हर बंदा अपने आप को प्रमोट करना चाहता है। यही एक शायर का बयान करना है, नकात का बयान करना है कि हर शख्स बाअसूल है, हर शख्स बाज़मीर है, अपनी ज़ात तक, अपनी हद तक। ये क्या, ये शख्सियत परस्ती है, यानी अना, गुमंड, तकब्बुर, जिसे ईगो के नाम से पुकारते हैं, तो ये हमारे सामने आती है। अब तीसरे नंबर पर मजीद अगर बात करें तो हमारे पास इसका जो रिजल्ट आता है वो अदावत की सूरत में आता है, जिसे हम नफरत बोलते हैं। इसके बाद मजीद बाकी तो हमारे पास का जो रिजल्ट अगला आता है वो फतूर का आता है, जैसे फतवा
بلا وجہ شور شرابہ جو ہوتا ہے، جو ابھی ہم نے باقی شور اور شور میں سے کیا فرق ہے اس اعتبار یعنی فطور کا۔ اگلی مزید بات ہے تو ہمارے پاس کا جو رزلٹ وہ نفرت کے عالم میں ہے، جو کہ آج کل میرا معاشرہ اس کی بہترین مثال ہے، جسے ہم پاکستان کے نام سے پکارتے ہیں۔ اب مزید اگر بات ہے تو یہاں پہ ہمارے پاس اس کا جو مزید نتیجہ وہ دھوکہ بھی آتا ہے، فریب بھی آتا ہے، جو کہ ساری کی ساری اس منفی شعور کا نتیجہ ہے۔ اور آج ہمارا سیاسی میدان دیکھ لے، ہمارا قانون کا میدان دیکھ لے، ہمارا علمی میدان دیکھ لے، سارے کے سارے ہمیں یہ شور مچاتے ہوئے نظر آ رہے، باشعور بندہ میں نظر نہیں آتا۔ تو یہ میرا ذاتی کہنا ہے کہ جس معاشرے میں کتابیں فٹ پاتھ پر اور جوتے شیشوں میں سجائے جائے نا، اس قوم کو کتابوں کی نہیں بلکہ جوتوں کی ضرورت ہوتی ہے، جو کہ شور مچانے والی قوم کی بہترین عکاسی کرتی ہے، جو کہ منفی طرز زندگی اور شعور کی علامت ہمارے سامنے آتی ہے۔ پھر اس طرح کے جتنے بھی جو نیگیٹیوٹی ایلیمنٹ ہیں یا عناصر ہیں جو کہ منفی شعور کے عکاسی کرتی ہیں، اور اس کا نتیجہ پھر کیا نکلتا ہے؟ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ تخریب معاشرہ، تخریب کرنا، یعنی دوسرے لفظوں میں اس کو یہ کہنا ہے کہ بدخالی معاشرہ۔ اب یہ جو بدخالی معاشرہ ہے اس ایک نیگیٹیوٹی شعور کا ہے، اس منفی شعور کا نتیجہ ہے جس نے معاشرے کو بربادی کی دہلیز پر پہنچا دیا، اور یہی وجہ کہ ہم یہاں سے ہمیشہ نیگیٹیوٹی کرتے ہیں۔ ہمارے معاشرے کا یہ بڑا المیہ ہے، دکھ کی بات ہے۔ آپ دیکھ لیں مرچیوں میں ملاوٹ نیگیٹیوٹی شعور کی بہترین عکاسی کرتی ہے، دودھ میں پانی ملانا یا کیمیکل ملانا جو چھوٹے بچوں کی اور چھوٹے انسان کی، خاص کر پورے انسان کی بات، چاہے وہ نوجوان ہے، چھوٹا بچہ کوئی بھی ہے، ان کی زندگی کا بنیادی ایلیمنٹ دودھ، جس کے اندر پانی ملانا اور اس کے اندر کھاد ملانی، دوسرے کیمیکل ملانا تاکہ دوسری زندگیوں سے کھیلا جائے، کہ یہ منفی شعور کی نتیجہ ہے۔ پھر یہ ملاوٹ ہے، دھوکہ ہے، فریب ہے، جھوٹ پہ جھوٹ بولنا، اور خاص کر ہماری عدالتوں کے اندر کتاب مقدس پہ ہاتھ رکھ کے جھوٹی گواہیاں دینا، یہ منفی شعور کی عکاسی ہمارے سامنے آتی دکھائی دیتی ہے، اور اس کا نتیجہ کیا نتیجہ ہے؟ معاشرے کی بدحالی، جسے تخریب معاشرہ وہ کہا جا سکتا ہے۔ اب آتے ہیں ہمارے پاس دوسرا، وہ کیا ہے؟ وہ مثبت شعور ہے۔ اب مثبت شعور کا جو سب سے پہلا پازیٹیو جو ایفیکٹ ہے، اس کا جو اثر ہے وہ ہے تخلیق کا، تخلیق کا، یعنی نئی چیز کا وجود بین ہے۔ جیسے سائنسی ترقی ہو رہی ہے، علمی ترقی ہوتی ہے، خاندانی ترقی ہوتی ہے، ہر اعتبار سے دیکھیں تو انسان کی تخلیق ہے، وہ انسان نئے سے نئے ایجادات ہوتا ہے، وہ مثبت شعور کا وہ نتیجہ ہوتا ہے، جو کہ ہمارے معاشرے کے اندر تقریباً نہ ہونے کے برابر بھی ہے۔ یہی بات ہے کہ جس معاشرے کے اندر ہر آدھے کلومیٹر پر سائنس لیبارٹری کی جگہ تجرباؤں کی بجائے دربار آپ کو نظر ہیں، تو پھر سائنسدان نہیں بلکہ ملنگے ہی پیدا ہوتے ہیں۔ اب یہ آپ کے سامنے فرق ہمارے سامنے آ جاتا ہے۔ اس کے بعد مزید اگر باقی تو اس کا مثبت شعور کا ہمارے پاس آتی ہے دانش، یعنی عقل، فہم ہے، فراست ہے، جو کہ ہمارے پاس آتی ہے، جو کہ مثبت شعور کا ایک بہترین ذریعہ ہمارے پاس آتا دکھائی دیتا ہے۔ اس کے عوض ہمارے کیا ہے؟ انسانوں کا مابین جو اخوت کا جو درجہ ہے وہ اپنی مثال آپ قائم ہوتا ہے۔ مزید اگر بات کریں تو انسانیت وجود میں آتی ہے، اور انسانیت وجود میں آ جائے تو معاشرہ کے وہ ترقی کے مناظر طے کرتا ہے، اور یہ سب کچھ مثبت شعور کے عوض ہی ہوتا ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ جب مثبت شعور ہوتا ہے تو معاشرے کے اندر کیا ہوتا ہے؟ وہ ترقی کی راہیں وہ کھلتی ہیں۔ انسان کیا ہے؟ وہ صبر و تحمل اس کا مظاہرہ کر کے خداوند کریم پر وہ اپنا ایمان بڑھاتا ہے۔ اس کے عوض کیا ہوتا ہے؟ انسانوں کے مابین محبت وہ قیام پذیر ہوتی ہے، اور اس محبت کی عوض کیا ہے؟ ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی کے عنصر وہ وجود میں آتے دکھائی دیتے ہیں۔ اس طرح کی جتنی بھی مزید ساری چیزیں ہیں وہ اپنی مثال آپ اور اس مثبت شعور کا وہ نتیجہ ہوتی ہیں۔ جب ان چیزوں کو دیکھیں تو ان کا اوورآل ایک رزلٹ نکلتا ہے، وہ آ جاتا ہے تعمیر معاشرہ۔ تعمیر معاشرہ آئے گا، تعمیر معاشرہ کی عوض کیا آئے گی؟ وہ معاشرے کے اندر خوشحالی آئے گی، یعنی خوشحالی معاشرہ ہوگا، جو کہ اس ایک سوچ کا فرق ہے۔ آپ کے سامنے یہ چارٹ کی صورت میں نے واضح کر دیا ہے، جو کہ آج کل ہمارے معاشرے کی ایک سب سے بڑی بدحالی کی بہترین وجہ ہے۔ ہم نے اس چیز کو چھوڑ کر اس چیز کو کر لیا۔ اگر آپ کو یاد ہو تو مولانا محمد حسین آزاد نے ایک سیکنڈ ایئر میں
सिलेबस में उसकी जो निरंगे ख्याल में से ली गई है कि मेहनत पसंद खिरदमंद, तो आप उसका मुताला करें तो ये चीज़ हमारे सामने आती दिखाती है। जब इंसान आपस में मोहब्बत और प्यार से रहता था, उसके दिल में मोहब्बत थी, भलाई थी, सबो तहम्मुल था, तो हर चीज़ इंसान के पास वाफर मिकदार में मौजूद थी, इंसान हंसी खुशी ज़िंदगी बसर कर रहा था। लेकिन यूं ही मस्बत है यानी वहाँ पे नेगेटिविटी ने, नफरत ने जगह ले ली, और उस नफरत का नतीजा क्या निकला, जो इंसान के पास मौजूद था वही इंसान गुर्बत और अफराज की चक्की में पिसने लगा, वही इंसान इंसान से जुदा हो गया, आदमी आदमी का दुश्मन बन गया। और आज देखा तो ये चीज़, अब मैं इसको अगर दायरे के समय बयान करूँ, और ये जो सारी चीज़ें इस वक्त तो पाकिस्तान में मौजूद है, तो ये बेजान ना होगा, गलत नहीं होगा। आप ये चीज़ देखें तो ये चीज़ें हमारे मुआशरे के अंदर ये वही है, ये ना तो चाइना की शरारत है, ना अमेरिका की शरारत है, ना कोई आसमान से फिर से आके हमें बताया गया, बल्कि ये हमारी अपनी इस मनफी सोच का नतीजा है, जो हमने क्या किया, इसका मिस यूज़ करना शुरू कर दिया, और इसका नतीजा आपके सामने वो पाकिस्तान आज दलदल की दरीज में जा चुका है। अभी चंद दिन कबल का एक वाक़या बयान करता हूँ आपको, और इसके साथ ही फिर इजाज़त चाहूँगा कि लाहौर के अंदर चंद दिन कबल एक वीडियो मैंने फेसबुक पर देखी, जो आपको स्क्रीन पे भी इसकी ये फ़ोटो नज़र आ रही है। ये लड़की जो ज़हनी तौर पे ठीक नहीं है, जिसे अब मेंटल कह लें, पागल कह लें, अब ये तकरीबन इसकी उम्र 12 से 13 साल की है। ये दाता दरबार के सामने मेन जो फुटपाथ है वहाँ पे रह रही है। अब किसी खबीस शख्स ने क्या किया है, चंद रुपयों की वजह से इस बच्ची के साथ ज्यादती की है, जना किया है, और ये बच्ची हामला हो चुकी है। अब इसका कोई वाली वारस भी नहीं है, ये उस मनफी सोच का नतीजा। अब यही चीज़ देखें तो मैंने अपने आगाज़ में अपने तारों में बताया कि जिस मुआशरे के अंदर किताबें फुटपाथ पर और जूते शीशों में सजाए जाए ना, उस कौम को किताबों की नहीं बल्कि जूतों की ज़रूरत है। और ये अभी जो आपने ये तस्वीर में भी देखा, ये अब इसका अंदाज़ा आप करें तो हमारा मुआशरा इन चीज़ों पर मबनी आज भी दिखाई देता है। आप इसी बात को सोचिएगा, समझिएगा, अपनी कीमती राय से आगाह भी कीजिएगा। आप सबका बहुत शुक्रिया।